से अहम तरीन बड़ा हुक्म दे दिया है, नोटिस जारी किए गए मार्च के 9 मई के मुकदमा की। सलमान सफदर इस वक्त यहाँ पहुंचे। जी सलमान सफदर साहब, बताइएगा आज केस की समाअत के हवाले से। देखिए, इमरान खान साहब के 9 मई के जो मुकदमात थे उसमें 8 मुकदमात। आप यकीन से या ना फैसला करेंगे। मेरी इमरान खान साहब के 8 मुकदमात, जिनमें लाहौर हाई कोर्ट से उनकी ज़मानत पोस्ट अरेस्ट बेल डिसमिस हुई थी 26 जून को, वो बिलाखिर आज सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई 3 मेंबर बेंच के पास। खुशकिस्मती से चीफ जस्टिस साहब के पास ये मामला आज फिक्स हुआ, जिसमें नोटिस इशू हो गए हैं नेक्स्ट ट्यूसडे के लिए, 19 तारीख के लिए। 19 अगस्त के नोटिस हैं। अफसोस की बात यह है कि हमें सुप्रीम कोर्ट इस मुकदमे को लेकर आना ही नहीं चाहिए था, और ये लाहौर हाई कोर्ट में ही ये रिलीफ मिल जानी चाहिए थी, स्पेशली जब 21 मुकदमात ऑफ द सेम नेचर ऑफ द सेम एविडेंस वो डिस्कार्ड करके, रिजेक्ट करके अगर जमानतें हो चुकी थी, प्री अरेस्ट बेल और पोस्ट अरेस्ट बेल हो चुकी थी, तो सेम एविडेंस पे सुप्रीम कोर्ट आने की नौबत जो है वो नहीं आनी चाहिए थी। ये हम बर्डन कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को विद केसेस, और जो सियासी केसेस हैं वो नज़र आ रहा है कि सियासी केसेस हैं, और सियासी इंतकाम इमरान खान साहब से जो है वो जारी है। एक के बाद एक केस जो है वो चलता जा रहा है। आज की कार्रवाई में चीफ साहब ने हदायत दी है सरकार को ख़ास तौर पे कि लाहौर हाई कोर्ट के फाजिल जज साहब ने जो ऑब्जर्वेशंस अपने ऑर्डर में दी हैं, हम ये आपसे सुनना चाहते हैं कि क्या वो ऑब्जर्वेशंस देना मुनासिब थी, क्या ये मेरिट्स ऑफ द केस कुड बी लुक्ड इनटू, क्या ये डेफिनेट फाइंडिंग्स दी जा सकती थी। हम इसकी इजाज़त शायद ना दें आपको आइंदा हियरिंग पे, सो अपनी तैयारी उसी पॉइंट ऑफ व्यू से करके आइएगा। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि 9 मई का केस 9 मई 2023, आज अगस्त 2025 है। आज दिन तक ना उनका ट्रायल शुरू हुआ है, ना उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद हुई है। 2 साल की कैद ही काफ़ी है। दिस अमाउंट्स टू and that amounts to advance punishment before conviction। इमरान खान साहब का केस, मैं एक बात वाजे कर दूं, ना उनसे मिलता है जो मौके पर मौजूद थे 9 मई को, ना उनसे मिलता है जिनके खिलाफ साजिश और इमा का इल्ज़ाम है। इमरान खान साहब 9 मई से लेकर 11 मई तक नैब की तहवील में थे, और नैब के इलीगल एक्शंस पर उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बायोमेट्रिक रूम से, प्रेमिसेस के अंदर से उठाया जाता है, और 11 मई को उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ही उनकी रेस्क्यू को आती है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ही उनको रिलीज करती है। तो 9 से 11 तक इमरान खान साहब ना किसी के साथ राब्ते में थे, ना किसी को कमांड दी उन्होंने, ना उन्होंने किसी को हुक्म दिया, और वो ऑर्डर मौजूद है, और वो हम ऑर्डर पढ़ेंगे कि उस ऑर्डर में फाजिल जजेस ने क्या सवाल इमरान खान साहब से पूछा जब वो 11 मई को सुप्रीम कोर्ट की इस प्रेमिसेस में पेश किए गए। तो 9 से 11 तक वो डिसकनेक्टेड थे, डिसएसोसिएटेड थे, और अंग्रेजी का एक लफ्ज़ इनकम्युनिकेंडो, बाहर आउटसाइड वर्ल्ड से उनका एक डिसकनेक्ट चल रहा था। तो वो कैसे ये लोगों को अहकामात जारी करते। तो वो हमेशा से ही कहते आए हैं कि हम पीस की बात करते हैं, हम लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं, हम वायलेंस की बात कभी नहीं की है, कानून को कभी अपने हाथ में लेने की बात नहीं की है। तो मेरा ख्याल है इमरान खान साहब का वो इस मुकदमे में मुल्ज़िम गर्दाना और उनको प्रोसिक्यूट करना, जैसे बाकी केसेस बड़े अनफॉर्चुनेट रहे हैं, वैसे 9 मई का भी केस है। सो हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह जैसे आज हमें हदायत हुई है सुप्रीम कोर्ट से कि किस तरीके से नेक्स्ट डेट पर ये बेल सुनना चाहते हैं, हम इंशाल्लाह नेक्स्ट डेट पर 9 मई के इन केसेस पे, सो डेट अनाउंस्ड है। और उनकी अब हम ये भी उम्मीद करते हैं कि अगर सड़क के इस पार छुट्टियां नहीं हैं और बेल सुनी जा रही है, तो सड़क के उस पार अगर अलकादिर ट्रस्ट में इमरान खान साहब का आखिरी केस है, तो आज यहीं से बगैर दरख्वास्त दायर किए, क्योंकि दरख्वास्त हम डालते हैं तो वो लगती नहीं है, वो चीफ साहब के पास, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ साहब के पास पहुंचती नहीं है। तो मेरा ख्याल है अगर ये बेल सुनी जा सकती है तो वो बेल क्यों नहीं सुनी जा सकती। क्या ऐसे भी हो सकता है कि सड़क के इस पार छुट्टियां हैं और सड़क के उस पार छुट्टियां नहीं हैं? मेरा ख्याल है
کہ اسی ہفتے القادر کی بھی لسٹ آنی چاہیے اور القادر کیس بھی ہونا چاہیے. یہ آخری 2 کیسز ہیں. عمران خان صاحب آخری دفعہ جب سپریم کورٹ آئے تھے ایک ہی مقدمے میں آئے وہ فوجداری کے, وہ سائفر تھا. وہ سائفر بہت برے طریقے سے ایکسپوز ہوا اور عمران خان صاحب کی ضمانت یہیں سے ہوئی. اب ہم 9 مئی کا کیس عمران خان صاحب کا سپریم کورٹ لے کر آئے ہیں, انشاءاللہ آئندہ ہفتے اس کی سماعت اچھا ہوگی. سر یہ بتائیے گا کہ یہ سماعت کتنی دیر کی ہوئی اور آپ نے کوئی چانس ملا, آپ نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان صاحب کو یہیں پیش کیا گیا تھا اور اس گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا گیا تھا؟ آج کیونکہ سرکار نے ایٹ دا ویری آؤٹ سیٹ انہوں نے کہا کہ ہمیں تو اس کا نوٹس ہی نہیں, انہوں نے کہا آج ہم آپ کو نوٹس کرنے کے لیے ہی آئے ہیں. سرکار نے لمبی تاریخ لینے کی کوشش کی جس کو ڈکلائن کیا گیا اور انہوں نے کہا ہم اس کو نیکسٹ ویک کے لیے ہی فکس کر رہے ہیں, آپ تیار ہو کر آئیں. سو آج ان پہلوؤں پہ اور ان ایسپیکٹس پہ بات نہیں ہوئی. ان تمام اور وقت سے پہلے میرا خیال ہے نوٹس پر میں آپ کو ایک آپس کی بات بتاؤں, ویسے آپ لوگ بہت ذہین ہو چکے ہیں, ہم سارے کارڈز اپنی سلیو سے نہیں نکالتے. ابھی بھی میں نے آپ کو بہت ساری باتیں پہلے ہی بتا دی ہیں. مخالفین اس سے جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں سیانے ہو جاتے ہیں. سو آج کے لیے اتنا ہی میرا خیال ہے رکھیں. تھینک یو ویری مچ. ایک آخری سوال سر لے لیں, آپ جو گفتگو فرما رہے ہیں کہ عمران خان کو کورٹ پریمیسز سے گرفتار کیا گیا, سپریم کورٹ میں پیش ہوئے, یہ سارے فیکٹس جو ہیں یہ میرٹ سے متعلقہ ہیں, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ضمانت کے کیس میں یہ فیکٹس آپ سپریم کورٹ میں اچھا دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ کہ آج میں تھوڑا سا حیران ہوا مگر جو حکم ہوتا ہے فاضل ججز کا وہ سر آنکھوں پہ, میرٹس آف دا کیس میں ٹینٹیٹیو اسیسمنٹ پوسٹ اریسٹ بیل میں الاؤڈ ہے اور میرٹس آف دا کیس میں اوپننگ ہی اپنی یہاں سے کروں گا کہ ہمارے پاس فیصلے موجود ہیں. میرٹس آف دا کیس could be looked into in pre اور post arrest bail. صرف میلا فیڈے اور الٹیریئر موٹیو کوئی نہیں دیکھیں گے, آپ میرٹس کو بھی دیکھیں گے. تھینک یو. سر یہ بھی بتائیے گا جو 9 مئی کے کیسز میں کل سزائیں ہوئی ہیں اس کے حوالے سے, کیونکہ وہ لوگ بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس جگہ پہ موجود نہیں تھے لیکن ان کو سزائیں دی گئی ہیں 10 سال 5 سال. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ خان صاحب کیونکہ اس دن تو موجود نہیں تھے تو ان پر کیا کوئی مطلب؟ دیکھیں خان صاحب کا کیس, میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ خان صاحب کا کیس کسی بھی کیٹیگری میں فال نہیں کرتا. جو شخص ایک انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کی تحویل میں ہو, جس کو سپریم کورٹ نجات دلوائے, تو جو واقعات ہوئے وہ 9 کو ہی رونما ہوئے. انشاءاللہ باقی باتیں آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب وہاں مل جائیں گے. وہ تمام لوگ اپنا حق جو ہے اپیل کا وہ اختیار کر رہے ہیں, اپیلیں ان لوگوں کی فائلڈ ہیں. میرا خیال ہے بہت جلد ان پہ بھی سماعت ہوگی اور یہ تمام پروسیکیوشن ایکسپوز جو ہے ہائی کورٹ میں جلد ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ. بہت شکریہ.